मोहतरम हाजरीन नाजरीन तलबा व तालिबात, कल हमने गालिब की खतूत निगारी पर मुख्तसर सवाल के तहत गुफ्तगू की थी। वो सवाल जो 100 अल्फाज में लिखा जाना है, जवाब जिसका 100 अल्फाज में लिखा जाना है। आज हम एक और अहम शायर पर गुफ्तगू करेंगे। अब ये मालूम होना चाहिए कि वैसे तो ये दबिस्तान दहली से मुताल्लिक़ सवाल हो गया, क्योंकि मीर पे हम गुफ्तगू करेंगे। मीर की शायराना अजमत पर तबसरा या मीर की शायरी की खुसूसियात या मीर की शायरी पे रोशनी डाली, ये सवाल बनेगा। आप ये कह सकते हैं कि साहब ये तो हमारे अगले यूनिट में है, तीसरे चौथे में जो भी है, आप इसको यूनिट फर्स्ट में शामिल कैसे कर रहे हैं? तो भाई हमारा जो यूनिट फर्स्ट है, ये सभी यूनिट्स जो हमारे अगले हैं 4 यूनिट्स, उनका निचोड़ है इस यूनिट में। उसी के तहत ये सवाल यहाँ 5 नंबर का पूछा जाएगा, और जब तवील सवाल पूछा जाएगा तो वहाँ 20 नंबर का होगा अगले यूनिट के तहत। तो ये मैंने वजाहत कर दी। सवाल ये है, मीर की शायराना अजमत पर तबसरा कीजिए, ये मीर की शायरी पे रोशनी डालिए। एग्जामिनर कुछ भी सवाल की लैंग्वेज बना सकते हैं। जवाब क्या होगा? मीर उर्दू शायरी में खुदाए सुखन की हैसियत से मशहूर है। अब देखिए, मैंने खुदाए सुखन का लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल किया है, इसका मतलब समझ रहे हैं आप? ये आपके इसी यूनिट का जो फर्स्ट पार्ट है, 1 नंबर का सवाल आता है, वहाँ भी ये काम आएगा। पूछ सकते हो खुदाए सुखन किसको कहा गया है। तो मीर उर्दू शायरी में खुदाए सुखन की हैसियत से मशहूर हैं। अपनी बाज़ नुमाइंदा खुसूसियात के पेश नज़र मीर को इनफरादी मुकाम व मर्तबा हासिल हुआ। मीर की शायरी सादगी और सहल होने के सबब आसानी से समझी जा सकती है। भाई, मीर की शायरी सादगी और सहल होने के सबब आसानी से समझी जा सकती, क्या मतलब हुआ? सादगी और सहल बज़ाहिर मुतरादिफ मालूम होते हैं, लेकिन इनमें थोड़ा फ़र्क कहीं ना कहीं है। मीर ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, उन अल्फाज में उन्होंने कुछ मुतरादिफात के अलावा ऐसे अल्फाज का भी इस्तेमाल किया है जो मुतरादिफात से करीब तर हैं। मिसाल के तौर पर उनका ये शेर मुलाहिज़ा फरमाएं, यानी उनकी आसान और सहल ज़बान के सिलसिले में। फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। शायर कहता है कि आए लोगों, हम फ़कीरों की तरह लोगों के दर पे दस्तक देते हैं, और दे उसका भी भला ना दे उसका भी भला। जैसे एक फ़कीर एक साइल सवाल करता है, उसे कोई देता है तो भी कहता है भला, ना दे तो भी भला। मीर की शायरी अगरचे उनकी आप बीती है, लेकिन अपने लबो लहजे और जज्बात निगारी के पेश नज़र वो जग बीती बन जाती है। भाई, मीर को इससे कोई मतलब नहीं है कि मैं दुनिया का हाल लिख रहा हूँ। वो तो अपने दिल पर गुजरने वाली कैफियत को जाहिर कर देते हैं, लेकिन पढ़ने वाला ये समझता इसने मेरे दिल की बात कही। तो इस तरह मीर की आप बीती मीर की जग बीती बन जाती, मीर की आप बीती लोगों की जग बीती बन जाती है, या जग बीती बन के सामने आती है। मीर ने दिल और दिल्ली का तस्करा अपनी शायरी में जा बजा किया है। इसलिए प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फारूकी ने यह लिखा है कि मीर ने शेर नहीं कहे बल्कि
دل اور دلی کا مرثیہ کہاں ہے یا مرثیہ پڑھا ہے؟ بھائی جس طرح سے دلی کو ہمیشہ مرکزی حیثیت ہندوستان میں حاصل رہی، ویسے ہی انسان کے دل کو بھی جسم میں مرکز کی حیثیت حاصل ہے۔ جیسے دلی کے نہ تھے کوچے اوراق مصور تھے، جو شکل نظر آئی تصویر نظر آئی، دلی میں آج بھیک بھی ملتی نہیں انہیں، تھا کل تلک دماغ جنہیں تخت و تاج کا، یا دل وہ نگر نہیں ہے جو آباد ہو سکے، پچھتاؤ گے سنو ہو یہ بستی اجاڑ کے، ہمارے آگے تیرا جب کسوں نے نام لیا، دل ستم زدہ کو ہم نے تھام تھام لیا۔ یا یہ کہیے کہ میر کی شاعری مخصوص لفظیات اور تشبیہات کے پیش نظر قابل توجہ ہے۔ مثلاً نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ یعنی میر کے الفاظ، میر کی تشبیہات و استعارات دور از کار نہیں ہوتے، اتنے سادہ و سلیس انداز بیان کے حوالے سے وہ اپنی بات کہنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کی شاعری لوگوں کے دل میں اتر جاتی ہے۔ نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے۔ محبوب کے نرم و نازک لبوں کو انہوں نے گلاب کی پنکھڑی سے جو مثال دی ہے، وہ بڑی نادر و نایاب مثال ہے۔ آنے والے لوگوں نے بھی اس مثال کو اپنی شاعری میں باندھا ہے، لیکن وہ اثر پذیری، وہ تاثر ان کی شاعریوں میں یا ان کی شاعری میں ان لوگوں کی دوسرے شاعروں کے یہاں نہیں ملتا جو میر کی شاعری میں ہمیں موجود نظر آتا ہے۔ میر اپنی شاعری کے اسی لب و لہجے کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ حالانکہ انہوں نے ہزاروں کی تعداد میں شعر کہے، لیکن کہا جاتا ہے میر کے 72 نشتر مشہور ہے۔ 72 نشتر یعنی 72 اشعار ایسے ہیں جن کی بنیاد پر میر کی شاعرانہ عظمت کا محل تعمیر ہے۔ میر کہ وہ 72 نشتر کہتے ہیں چاقو، جس طرح سے نیزے یا چاقو کی نوک ذرا سی کسی کو چبھو دی جائے تو وہ اثر کرتی ہے، درد پیدا ہوتا ہے، وہی کہا جاتا ہے کہ یہ 72 اشعار نشتر زنی کا کام کرتے ہیں۔ لیکن نشتر زنی کا مطلب نہیں کسی کو زخمی کر کے گھائل کر کے پٹک دیا، نہ، لوگوں کے دلوں پہ اثر کرتے ہیں۔ اور اسی لیے کہا گیا ہے کہ اگر ان کی شاعری کے یہ 6 دیوان جو انہوں نے چھوڑے یادگار نہیں ہوتے اور یہ 72 اشعار ہی موجود ہوتے، تب بھی میر کی شاعری یا میر کا مقام و مرتبہ اردو ادب میں وہی ہوتا جو آج ہے۔ اگلی نشست میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔